अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरत हदीद की 3 आयत हम मुकम्मल कर चुके हैं। और ये आयत हमें शऊर देती हैं कि पूरी कायनात तस्बीह में है। इक़्तिदार मुकम्मल तौर पर अल्लाह का है और वो इब्तदा से इंतहा तक हर चीज़ पर मुहीत है। और ये तारुफ इंसान के दिल में अल्लाह की अजमत, खशियत और शऊरी तस्बीह पैदा करने के लिए। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से इंशाल्लाह आयत नंबर 4 और 5 को पढ़ने की कोशिश करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 4। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्यामिन तुम्मा इस्तवा अलल अर्श। वही है जिसने तख्लीक की आसमानों और ज़मीन की 6 दिनों में, और फिर वो अर्श पर मुस्तवी हुआ, या अर्श पर मुतमक्किन हुआ, या अर्श पर कायम हुआ। हाँ, इसमें आप देखिए खलक़ा, हम पहले खलक़ा को देखेंगे। खलक़ा का आमतौर पर तर्जुमा जब किया जाता है पैदा किया, बनाया, यूं भी तर्जुमा किया जाता है। लेकिन असल में इसका मतलब है तख्लीक करना, यानी बनाना या तख्लीक करना, ये एक चीज नहीं होती। खौला होता है वजूद में लाना, पूरी पैमाइश के साथ, हुदूद के साथ, मकसद के साथ। 3 चीजें। तो खौला का मतलब सिर्फ एग्जिस्टेंस यानी वजूद नहीं है, बल्कि ये नंबर 1 डिजाइन, नंबर 2 प्रोपोर्शन यानी तनासुब, और नंबर 3 पर्पस का मजमुआ है। ये काम, ये पॉइंट नोट करने वाला है, ये काम पहले से मौजूद मादे से भी हो सकता है और अदम से भी हो सकता है। जैसे कि तख्लीक आदम है, अल्लाह ताला ने डिजाइन बनाया, मिट्टी को इस्तेमाल किया, फिर उसका तस्फिया किया, उसको हम कहते हैं प्रोपोर्शन, मुतनासिब, तवाजुन डाला उसके अंदर। और फिर जो मकसद दिया वो कैसे, व नफख़ फ़ीही में रूही, कि उसमें अपनी रूह में से फूंक दिया। तो तख्लीक आदम जो है वो इसकी मिसाल है। तो कौन है खालिक? अल्लाह ताला। अब खला का समझते ही एक दूसरा सवाल खुद ब खुद पैदा हो जाता है, और वो क्या है कि क्या वो जो बनाया गया है अपनी मर्जी का मालिक होगा? क्या मैंने अपनी पैदाइश, वक्त, सलाहियतें खुद चुनी है? अगर नहीं तो क्या मैं अपनी लिमिटेशंस पर शिकवा कर सकती हूँ? कोई भी लिमिटेशंस हो सकती हैं। क्या मैं अल्लाह के सब फैसले मानती हूँ क्योंकि मैं मखलूक हुई ना? तो क्या मैं खालिक की मर्जी पर चलती हूँ या नहीं, या सिर्फ वो मानती हूँ जो मुझे सूट करता है? तो खलक का इकरार असल में, यानी खलका का इकरार असल में अपनी महदूदियत का इकरार। और फिर एक और सवाल कि अगर मैं मखलूक हूं तो क्या मैं खुद मुख्तार हूं या जवाबदेह? और क्या कोई भी ऐसी चीज जिसको तख्लीक किया गया हो वो मकसद से आजाद हो सकती है? क्या मुझे और आपको खालिक के हिसाब किताब से निजात मिल सकती है? तो अगर वो खालिक है तो फिर तस्बीह क्यों बुरी लगती है, इबादत क्यों बुरी लगती है? इबादत तो दर हकीकत एतराफ नहीं है। क्या तस्बीह खलका का इकरार नहीं है? शैतान ने अल्लाह से क्या वादा किया था? मैं तेरी खल्क में तब्दीली करवाऊंगा, ये मेरे हुक्म से जानवरों के कान काटेंगे। और क्यों कही ये बात? यही बात क्यों कि खल्क में तब्दीली करवाऊंगा? बात यह है कि असल में तो मैं इनको तेरी तस्बीह से टकराने पर मजबूर कर दूंगा। और आज देखिए क्या क्या नहीं हो रहा। रूह तो भूल चुकी है, जिस्म को सजाने, मिट्टी का वजूद है उसी को सजाने, संवारने, पालने की कोशिश लगी हुई है। कभी कॉस्मेटिक सर्जरीज हैं, तो कभी इम्प्लांट्स हैं, और कभी जेंडर चेंज है। तो आयत पे वापस आए। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्याम। तो वो खालिक है, वो जात अल्लाह की है जिसने ये आसमानों और जमीनों को तख्लीक किया, यानी कायनात को तख्लीक किया। और कायनात ने अपनी तस्बीह से साबित किया है कि उनको इस हकीकत का पूरी तरह से इदराक है। आसमानों और जमीनों को किसी मादे से तख्लीक किया अल्लाह ताला ने। मैंने नेब्यूला की पिक्चर आपको भेजी है। नेब्यूला कहते हैं, नेब्यूला क्या होता है? ये खला में डस्ट, हाइड्रोजन, हीलियम और प्लाज्मा का एक क्लाउड होता है, एक बादल सा होता है। तो ये मटेरियल है, इससे पैदा किया है। लेकिन उस मटेरियल को किसने वजूद बख्शा? वो तो अदम वाली बात आ गई ना, तो वो खालिक ने बख्शा।
تو اس نے آسمانوں اور زمین، اور آسمانوں اور زمینوں کی کچھ وسعت ہم نے پیچھے سمجھنے کی کوشش کی آیت نمبر 1 میں۔ اللہ کہتا ہے 6 دنوں میں، ستتی ایام، کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ 6 دن کون سے ہیں؟ یہ زمین پر ہونے والے 24 گھنٹوں والا ایک دن نہیں ہو سکتا، کیونکہ زمین تو خود ان 6 دنوں کے اندر تخلیق ہو رہی ہے نا۔ جیسے سورۃ انبیاء کی آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یرو الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین آپس میں ملے ہوئے تھے، تو ہم نے انہیں پھاڑ کر الگ کیا؟ یعنی وہ، اگر ہم یوں کہہ سکیں کہ وہ نیبیولا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس میں سے پھر الگ کیا۔ تو یعنی بات یہ ہو رہی ہے کہ وہ دن دن کون سا والا ہے؟ تو یہ زمین کے دن نہیں ہے، یہ عرش کے ڈیز ہیں۔ اب 7 آسمانوں کا تذکرہ ہے اور ہم صرف ایک آسمان دیکھ پاتے ہیں، جس کو قرآن کہتا ہے کہ آسمان دنیا، جس کو اللہ تعالیٰ نے ستاروں سے سجایا ہے۔ تو پہلا آسمان دوسرے کے سامنے ایسے ہے جیسے انگلی میں پہننے والا چھلا ہو، اور دوسرا آسمان تیسرے آسمان کے مقابلے میں ایسا ہے جیسے انگلی میں پہننے والا چھلا ہو، اور اسی طرح پھر 7 آسمان ہیں، اور 7ویں آسمان کے اوپر عرش ہے، اور عرش پر کون ہے؟ خالق۔ تو اگر دن کا حساب پھر مطلب اسی روٹیشن سے لگایا جائے، جیسے زمین کی روٹیشن، ہم دن کا حساب کیسے لگاتے ہیں کہ زمین کی ایک روٹیشن ہے 24 گھنٹے میں مکمل کرتی ہے، جو حصہ سورج کے سامنے آتا ہے وہ دن ہوتا ہے، جو جو نہیں ہوتا وہ رات ہو جاتی ہے۔ تو اگر روٹیشن ہی سے حساب لگانا ہے تو پھر اس کا حساب کون لگا سکتا ہے؟ کیونکہ یہ زمین کی حرکت تو ہے نہیں جس پہ یہ دن متعین ہے، یہ تو اسی قدیر ہستی کا کارنامہ ہے اور وہی علیم ہے۔ تو جب میں کائنات کے بارے میں سوچوں تو میرے دل میں پھر اللہ کی عظمت کا احساس جاگنا چاہیے، اور یہ احساس ہی تسبیح ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کن فیکون کہہ کے تخلیق نہیں فرمائی، بلکہ ایک پورا پورا پروسیس چلا ہے، یعنی اس میں وقت لگا، نظام کے ساتھ بنایا گیا، ترتیب کے ساتھ بنایا گیا، مقصد دیا گیا۔ اسی لیے پھر اللہ نے 7 دنوں کی بات کی ہے، سوری 6 دنوں کی بات کی ہے، کہ ساری کائناتیں وقت کی، اور دنوں سے کیا مراد ہے؟ دن چونکہ وقت کی اکائی ہے، کہ پھر آ، یعنی یہ ساری کائناتیں وقت کی قید میں ہیں، اور وقت کا تعلق ہم نے دیکھا تھا کہ تبدیلی کے ساتھ ہے، چینج کے ساتھ ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہوگا کہ سب کچھ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بدلتا رہتا ہے ان کائناتوں میں، لیکن جس نے بنایا ہے، جو خالق ہے، وہ نہیں بدلتا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر اللہ نے 6 دنوں کی بات کیوں کی کہ آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق 6 دنوں میں ہوئی؟ یہ تدریج ہے، اور مجھے کیا سبق دیتی ہے کہ زندگی میں کوئی بھی کام بٹن دبانے پہ نہیں ہو جاتا، ہر کام میں وقت لگتا ہے، کسی کام میں زیادہ بھی لگ سکتا ہے اور کسی میں کم لگ جاتا ہے۔ تو یہ اللہ کا پرفیکٹ پلان ہے، اس کا کامل منصوبہ ہے کہ کون سا کام کب ہو۔ تو مجھے پھر اعتراض نہیں کرنا، مجھے شکوہ نہیں کرنا، پھر مجھے صبر سے انتظار کرنا ہے، یہی تسبیح ہوگی۔ اور کیوں انتظار کرنا ہے؟ کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میرا رب حکیم رب ہے، جیسا کہ ہم نے آیت نمبر 1 میں پڑھا تھا۔ اگلا لفظ آپ دیکھیں، ثم استوى، استوا کو دیکھیں گے ہم۔ استوا کا مطلب ہے جم کر بیٹھنا۔ دنیا کے کسی بادشاہ کو امیجن کریں کہ وہ اپنے تخت پر بیٹھا ہے، اور اس کو خبر ملتی ہے کہ فوج نے آپ کے خلاف بغاوت کر دی ہے، یا عوام آپ کا تختہ الٹنا چاہتی ہے اور وہ ساری سڑکوں پہ آ چکی ہے، تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ وہ ایک دم اپنے تخت سے اٹھ جائے گا، کیا مطلب ایک ایک چونک چونک جائے گا نا۔ تو دنیا کا کوئی بھی بادشاہ ایسا نہیں ہوتا جو ہر وقت الرٹ نہ رہتا ہو، اور عوام کی فکر میں یہ بے چینی نہیں ہوتی، اپنی کرسی چھن جانے کی ضرور ہو سکتی ہے کہ معلوم نہیں کب رجیم چینج ہو جائے، کب میری تختہ پلٹ دیا جائے۔ تو آپ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کو کہ وہ اپنے تخت پر مستوی ہے، مستوی ہے۔ ایک بات اس میں ہم نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ اس کی کیفیت کو ہم نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کس طریقے سے اپنے تخت پہ مستوی ہے، بس اس کا جواب یہی ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے۔ آ، تو کیفیت تو ہم نہیں سمجھ سکتے، لیکن چونکہ تسبیح کا مطلب ہے اللہ کی ذات سے ہر طرح کی منفی صفات کو ہٹانا، تو وہ ایسا بادشاہ ہے جو کہ سٹیبل ہے اپنے تخت پر، کوئی چیز اس کو سرپرائز نہیں کر سکتی، کوئی چیز اس کے کنٹرول کے باہر نہیں ہے۔ اس کی دنیا میں یا اس کی سلطنت میں بظاہر کوئی کیوس ہو سکتا ہے، مگر چونکہ وہ باطن بھی اسی طرح جانتا ہے جس طرح ظاہر، اس کو معلوم ہے کہ اس کا پلان جو اس کائنات کو چلا رہا ہے وہ کتنا سٹیبل ہے، کیونکہ وہ اصل میں کون ہے؟ عزیز اور حکیم۔ تو یہ فردر ڈیٹیل بھی ہے اس کے عزیز اور حکیم ہونے کی۔ پھر ایک اور بات
کہ अ, حدیث سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر رات کے تیسرے حصے میں آسمان دنیا تک تشریف لاتے ہیں، اور ایک صدا ہوتی ہے کہ ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی کچھ مانگنے والا تو میں اسے عطا کر دوں. تو کیا آنکھ نہیں کھلتی اس وقت؟ اور کیا ہم نہیں چاہتے کہ میرا رب اتنا قریب آ کر پکار رہا ہے تو میں لبیک کہوں؟ وہ جو تخت پر مستوی ہے وہ یہاں آ گیا ہے اور مجھے پکار رہا ہے، تو میرا کیا کام بنتا ہے کہ میں اٹھوں، دو نفل پڑھ لوں، وہ ذکر کر لوں اس کا، تسبیح کر لوں اس کی. اور یہ ایک نفس کشی کی پریکٹس ہے، رات کو نیند توڑ کے جاگنا. اور وہی نفس جو مزاحمت پیدا کرتا ہے، جو ٹکراؤ پیدا کرتا ہے، جمود پیدا کرتا ہے تاکہ تسبیح ٹوٹ سکے. تو تسبیح کو آسان بنانا ہے تو پھر یہ پریکٹس ہیلپ کر سکتی ہے. اگلا حصہ دیکھتے ہیں، آیت کا اگلا حصہ، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیہا. کہتا ہے وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے، اور جو آسمان سے اترتا ہے اور جو کچھ اس میں چڑھتا ہے. اور یہ بھی اس کے علم کامل کی مثالیں ہیں، اور ہمارے خود بھی مشاہدات ہیں اس چیز کو لے کر، اور اس کے عزیز و حکیم ہونے کی دلیل بھی ہے. کہ پہلی چیز ہم یہ دیکھیں گے کہ آسمان میں کیا کیا، سوری، زمین میں کیا کیا داخل ہوتا ہے. کیا کیا داخل ہوتا ہے؟ بیج، پانی، مردے، اور نکلتا کیا کیا ہے؟ پودا. پانی بھی نکلتا ہے، مردہ بھی نکلے گا ایک دن، معدنیات وغیرہ. ہندو کہتے ہیں کہ انسان مرنے کے بعد گھل کر ختم ہو جاتا ہے اور اس کائنات کا حصہ بن جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ قاف میں، قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. بے شک ہم جانتے ہیں جو کچھ زمین ان میں سے کم کرتی ہے، اور ہمارے پاس وہ ایک محفوظ کرنے والی کتاب میں ہے. کیا کم کرتی ہے؟ مردے کو جب زمین پہ دفن کریں، کسی بھی مردے کو کریں، انسانی ہو یا جانور ہو یا پودا بھی ہو، تو کیا کرتا ہے؟ وہ گھلنا شروع ہو جاتا ہے. گھل کے اس کا اجزاء پھر مٹی کا حصہ بن جاتے ہیں، اور وہ پھر کہاں کہاں جاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے پاس سارا حساب ہے اس چیز کا کہ کہاں کہاں جاتا ہے. اور اسی طرح وہ پھر دوبارہ جب پیدا کرنے کی نوبت آئے گی تو جیسی حالت میں پہلی بار پیدا کیا تھا ویسی حالت میں وہ پیدا کر دے گا. تو پیچھے سے کنیکٹ کریں تو جو کچھ زمین میں جو ہم نے آخر میں آیت پڑھی تھی نا، آیت نمبر 3، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، اس کے ساتھ کنیکٹ کریں گے اس کو. تو جو کچھ زمین میں جاتا ہے وہ اول ہے، پہلے بیج جاتا ہے وہ اول ہے، اور جو نکلتا ہے وہ آخر ہے جیسے کہ پودا. اور پھر جو کچھ زمین کے اندر جاتا ہے وہ باطن ہے، مگر جب وہ باہر نکلتا ہے تو وہ ظاہر ہوتا ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اور وہ کہتا ہے کہ اب آیت کے پہلے حصے میں دیکھیے کہ اسی آیت کے کہ هو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش، کہ وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں بنایا اور پھر وہ اپنے عرش پر مستوی ہو گیا. یہ سب کب ہوا؟ ہم سے کہیں بہت پہلے. تو یہ کیا ہے پھر؟ اول. ہم نے دیکھا نہیں تو باطن. سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 51، ما اشدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم، میں نے ان کو آسمانوں اور زمین کی تخلیق کے وقت نہیں بلایا تھا اور نہ ہی ان کی اپنی تخلیق کے وقت. کن کو؟ جنوں اور انسانوں کو. تو یہ سارا پروسیس باطن میں چلتا ہے. اب دیکھتے ہیں آسمان سے کیا اترتا ہے. بارش، رزق، فرشتے، فیصلے، وحی، دعاؤں کے جواب، برکتیں. ان میں سے کچھ ظاہر ہیں اور کچھ باطن. لیکن اللہ کا امر اول ہے جو آسمان سے آتا ہے. سورۃ القدر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تنزل الملائکۃ والروح بإذنی، یہ ملائکہ اور روح اس کے اذن سے نازل ہوتے ہیں زمین پہ لیلۃ القدر کی رات، لیلۃ القدر کو. مگر وہ جو اس اللہ کا امر لے کر آتے ہیں، پلان لے کر آتے ہیں، لیکن اس امر کی امپلیمنٹیشن، وہ امر ہمیں نظر نہیں آتا نا، ٹھیک ہے ایسے ہی ہے. تو جو اس پلان کی امپلیمنٹیشن زمین پر ہوتی ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. تو وہ جو امر میرے لیے بھیجتا ہے، جو بھی بھیجے، کیا میں پھر شکایت کر سکتی ہوں؟ اور اگر میں شکایت کروں گی تو پھر کیا یہ تسبیح ہوگی یا تسبیح سے منافی کام ہوگا؟ آسمان پہ کیا چڑھتا ہے؟ اس میں ایک لفظ ہے یا رجوع. یا رجوع کو انڈر لائن کر لیجیے. یہ آرج سے عین روجین، اس کا ایک مطلب ہوتا ہے بینڈ ہونا، یعنی ایک طرف جھک جانا. گول سیڑھیاں ہوتی ہیں نا، جو لوہے کی سیڑھیاں ہوتی ہیں اسپائرل کی طرح اوپر چڑھتی ہیں، اس کو معراج کہا جاتا ہے. لنگڑا کر چلنے والے اونٹ کے لیے بھی عرج کا لفظ آتا ہے
कि वो एक तरफ को झुक जाता है, झुका हुआ होता है। इसका मतलब चढ़ना तो है ही, मगर असल में इसका मतलब झुकाव है, जिसको हम इंक्लिनेशन कहते हैं। और क्यों हम ये सारी डिस्कशन कर रहे हैं कि जो चीजें आसमान की तरफ चढ़ती हैं वो असल में चढ़ना चाहती हैं। जैसे कि हमारे जिस्म में रूह आसमान से आती है, मगर हर वक्त इसकी आंखें आसमान की तरफ जमी रहती हैं कि कब वापसी होगी। और क्या चढ़ता है? दुआएं, फरिश्ते, यानी फरिश्ते वो जो जैसे जिनकी ड्यूटीज बदलती है ना, फजर के वक्त आते हैं और फिर वो जो पार्टी जो है वो असर तक, असर पे वापस चली जाती है और फिर असर को नहीं आती। फिर रूहें, मगर सब बातिन में है, जैसे कि आसमानी मामलात बातिन में है। तो अगर वो जमीन के अंदर जाने वाली और निकलने वाली चीजों को जानता है और आसमान से नाजिल होने वाली और चढ़ने वाली चीजों का इल्म रखता है, जो कि छोटी छोटी डिटेल्स हैं, तो क्या वो मेरे दिल के अंदर के ख्यालात से गाफिल हो सकता है? और फिर मैं कौन से ख्यालात इससे छुपा सकती हूँ, कौन सा अमल अकेले कर सकती हूँ कि उसको मालूम ना हो? तो इसी बात का एहसास या इकरार क्या है? तस्बीह। फिर कहता है वह हुआ माँ को मई नमा कुंत, वह हुआ माँ को मई नमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ होता है तुम जहां कहीं पे भी होते हो। यानी एक तरफ कहता है, अभी हमने क्या पढ़ा स्टार्ट में, वो कहता है वो अर्श पर है बहुत बुलंद, और दूसरी तरफ कहता है कि वो तुम्हारे साथ है तुम जहां कहीं पे भी होते हो। तो ये कैसे हो सकता है? या तो अर्श पर होगा या हमारे साथ होगा। इस बात पे वैसे बड़ी बड़ी बहसें भी चलती हैं। मसला ये है, जो पहले बात गुजरी, कि हम टाइम और स्पेस की कैद में हैं। क्यों? हम मखलूक हैं, वो खालिक है। हम तो एक वक्त में एक ही जगह पर हो सकते हैं। अगर हम अल्लाह ताला के बारे में भी यही गुमान करें तो फिर इसका क्या मतलब होगा? कि हमने उसकी तस्बीह में कमी कर दी है। तो हल क्या निकलेगा फिर? कि जब वो कहता है कि वो अर्श पर मुस्तवी है, तो इसका मतलब है कि इसकी मुकम्मल अथॉरिटी और कंट्रोल पूरी तरह कायनात पर है। और जब वो ये कहता है कि वो तुम्हारे साथ है तुम जहां कहीं पे भी हो, तो हमें फिर दो बातें अपने जहन में रखनी चाहिए। नंबर वन, हम कभी भी अकेले नहीं होते। सूरह मुजादला में अल्लाह ताला फरमाता है, आयत नंबर 7 है, मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबियुहुम, नहीं होती कोई सरगोशी तीन के दरमियान मगर वो उसका चौथा होता है। वला खमसतिन, और ना पांच के दरमियान, इल्ला हुवा सादिसुहुम, कि वो उनका छठा होता है। वला अदना मिन जालिक, और ना इससे कम, वला अक्तर अक्सरा, और ना इससे ज्यादा, इल्ला हुवा माहुम, मगर ये कि वो साथ होता है उनके, ऐनमा कानू, वो जहां होते हैं, सुम्मा युनब्बियुहुम बिमा अमिलू यौमल कियामा, फिर वो उनको बता देगा जो वो करते रहे थे क़यामत के दिन। इन अल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज के ऊपर इल्म रखने वाला है। यानी वो हमसे करीब है जितने हम भी अपने करीब नहीं हैं। वो कहता है कुरान में, वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तो इसकी रगे जान से भी ज्यादा इसके करीब हैं। आजकल के माशरे में क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, वो तस्वीर आपने देखी होगी ना, वो नानी के घर गए हुए होते हैं नानी अम्मा को देखने के लिए, और नानी अम्मा सोफे पे बैठी होती हैं और सारे अपना अपना मोबाइल लगा के अपना अपना काम कर रहे होते हैं। तो तन्हाई की शिकायत जो है वो होती जा रही है, आम होती जा रही है। तो ये एहसास कि मैं कभी भी अकेली नहीं हूं, मेरा रब मेरे साथ है, एक बहुत ही खूबसूरत फीलिंग पैदा करती है। एक जज्बाती सपोर्ट का एहसास होता है, परेशानी चली जाती है। और जात भी कोई आम जात तो नहीं है ना, बल्कि वो है जिसके लिए सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। और इस एहसास की कोई लॉजिक नहीं होती, कोई सबूत नहीं होता, मगर एक इत्मीनान होता है। तो ये है तस्बीह के एहसास का वक्त, कि अल्लाह तो परफेक्ट है, मुझे कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। एक एनालॉजी देखिए कि एक बेटा है, वो अपनी फैमिली से दूर जा रहा है कुछ दिनों के लिए, और इसका बाप इसको गले लगाता है मोहब्बत के साथ और कहता है, बेटे मैं तुम्हारे साथ हूं। एक फीलिंग है ना, एक एहसास है। और बेटा अगर किसी और तरह की सोच का हो और यू कुछ और सोचे और कहने लगे, कैसे, क्या आप मेरा पीछा करेंगे, खुद करेंगे या किसी जासूस को भेजेंगे, कैसे होंगे आप मेरे साथ? तो उसने मोहब्बत का सत्यानाश कर दिया जो उस फिक्रे में थी। तो ये वही वाली बात है कि फील फील करने में, तो हुआ माँ को मई नमा कुन, तुम वो तुम्हारे साथ होता है तुम जहां कहीं पे भी होते हो। तो अगर मुझे इस बात का यकीन है कि वो हर लम्हा मेरे साथ है, तो मुझे इस बात का यकीन क्यों नहीं आता कि वो मेरी दुआएं सुनता है, कि वो मेरी तकलीफ जानता है, वो मेरे हालात से ना वाकिफ नहीं। और कुरान कहता है कि तुम्हारा रब भूलने वाला नहीं है। अच्छा, दूसरी बात मैंने कहा था, दो बातें हमें याद रखनी चाहिए। दूसरी बात क्या है जो हमें अपने जहन में रखनी है? वो ये है कि वॉच वॉच योर सेल्फ, एहतियात करो, तुम अकेले नहीं हो।
اپنے آپ کو آزاد تصور نہ کرو، تم پر ہر وقت ایک چیک موجود ہے، فکر کرو اس بات کی۔ بے شک تم گناہ کرنے کی جگہ بدل لو تو بھی، جیسے ہم فار ایگزامپل دفتر میں بیٹھے ہیں اور کام کی جگہ فون پر فلم لگا کے دیکھ رہے ہیں، تو کیا ہوتا ہے بار بار نا ارد گرد دیکھتے ہیں، کوئی دیکھ تو نہیں رہا کہ باس کو شکایت ہی لگا دے، یا کہیں یہ نہ ہو کہ باس خود ہی آ کے کہیں راؤنڈ لے رہا ہو اور وہ پکڑ لے، اور جیسے ہی کوئی نظر آتا ہے کیا ہوتا ہے فوراً فون بند اور کام شروع، یعنی بیہیویئر بدل جاتا ہے۔ تو اللہ تو ہر وقت ہر لمحے ساتھ ہے، تو اب بیہیویئر کیا ہونا چاہیے؟ وہ میرے ساتھ ہے، یہ احساس میری خلوتوں کو پاک کر دیتا ہے، گناہ سے پہلے ہی ہاتھ رک جاتا ہے۔ تو تسبیح ہمیں خلوت میں بھی مضبوط رکھتی ہے، پھسلنے نہیں دیتی۔ اور آگے اینڈ پہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ، آگے آیت دیکھیے، آیت نمبر 4 بالکل آخر میں، واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو عمل تم کرتے ہو اس کو، اس کے لیے بصیر ہے، دیکھنے والا، یہ یہی ترجمہ ہے اس کا۔ بصیرن یہ ہوتی ہے بصیرت، ٹھیک ہے، یعنی دیکھ کر گہرائی سے سمجھ لینا، دل کی آنکھ سے دیکھنا، عقل فہم اور شعور کے ساتھ کسی چیز کو گہرائی سے سمجھنا، جبکہ باسارون ہوتا ہے خالی دیکھنا، یعنی آنکھ سے کوئی انفارمیشن حاصل کرنا، ٹھیک ہے، بصیرون اور بصر، بصیرت بصیر سے ہے اور بصر کیا ہے، بس ایسے دیکھ لینا اور کوئی کوئی انفارمیشن حاصل کرنا۔ اللہ کہتا ہے وہ بصیر ہے۔ اب پچھلے حصے سے کنیکٹ کریں کہ اللہ مکمل ہمیں اندر سے گہرائی سے جانتا ہے، صرف ظاہر نہیں، وہ ہمارا باطن بھی جانتا ہے۔ تو جب وہ کہتا ہے نا کہ وہ ہمارے ساتھ ہے، تو باطن میں بھی ساتھ ہوتا ہے، مگر اس آیت کے ذریعے اس نے کیا کیا، اس نے باطنی حقیقت کو جو ہم کبھی نہیں دیکھ سکتے تھے، اس کو حقیقت میں ظاہر کر دیا ہے، اس لیے کہ وہ دیکھتا ہے، اور دیکھتا تو وہی ہوگا نا جو ساتھ ہوگا۔ تو وہ کون ہے، اس بات کا احساس کیسے ہوگا کہ وہ کون ہے جو ہر وقت میرے ساتھ ہے؟ وہ جس کی تسبیح جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے کر رہے ہیں، جو عزیز اور حکیم ہے۔ وہ جس کے پاس آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے، جو زندہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے، مارنے کی قدرت رکھتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ جو اول بھی ہے، آخر بھی، ظاہر بھی ہے اور باطن بھی، اور ہر چیز کا کامل علم رکھنے والا ہے۔ وہ جس نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق 6 دنوں میں کی، جو اپنے عرش پر جلوہ افروز ہے، جو جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے، جو کچھ آسمان سے نازل ہوتا ہے اور جو کچھ اس میں چڑھتا ہے۔ وہ ذات ہے جو تمہارے ساتھ ہے، تم جہاں کہیں پہ بھی ہوتے ہو۔ تو مقصد کیا ہے بتانے کا، کہ تم سمجھو کہ وہ کون ہے، کیوں وہ لائق تسبیح ہے، تو تم بھی اسی کی تسبیح کرو اور اپنے ایمان کی حرارت کو بڑھاؤ۔ ایک بات جو غور کرنے والی ہے کہ انسان کو ان آیات میں پہلی بار مینشن کیا اللہ تعالیٰ نے، کیسے؟ ما کم، کم کہہ کے، تم سب، یعنی اپنے تعارف، یہ اللہ تعالیٰ کا تعارف چل رہا ہے نا 6 آیات میں، تو اپنے تعارف کے ساتھ اللہ نے ہمیں مینشن کیا ہے، کیوں؟ یہ سمجھو کہ تم اللہ کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہو، کتنے اہم ہو، کہ وہ ہر لمحہ ہر وقت تمہیں دیکھتا ہے، لیکن جو کچھ ہم کرتے ہیں وہ ہمیں کرنے دیتا ہے، پکڑتا نہیں اگر ہم غلط کر رہے ہوں تو بھی۔ ایسا کیوں ہے؟ تو اگلی آیت پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا کوئی جواب ہے۔ آیت نمبر 5، لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے ملک، بادشاہت، جو ہم ڈسکس کر کے آئے ہیں پہلے، کس کی؟ آسمانوں کی اور زمینوں کی، اسی کے لیے بادشاہت آسمانوں اور زمینوں کی، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور اللہ ہی کی طرف تمام معاملات لوٹائے جائیں گے۔ یہ بات لہو ملک السماوات والارض پہلے کہاں پڑھی تھی ہم نے؟ پہلے پڑھ چکے ہیں نا ہم اس کو، کہاں پہ؟ آیت نمبر 2 میں۔ تو سوال کیا تھا، وہ کیوں نہیں پکڑتا؟ کیوں نہیں پکڑتا؟ کیونکہ اسی کی طرف تو لوٹ کر جانا ہے، انسان نے بھی لوٹ کر جانا ہے، اس کے اعمال نے بھی لوٹ کے جانا ہے، اس کے فیصلے جو کہ اس دنیا میں نوٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں، پیدا ہونے سے مرنے تک، ظاہر اور باطن، مطلب ہر چیز آپ جو پیچھے سے بھی کنیکٹ کر لیں، یہ معاملات اسی کی طرف پلٹیں گے، وہاں عدالت لگے گی۔ دنیا کی عدالت میں کیا ہوتا ہے؟ مجرم، گواہ، بلکہ پہلے کہنا چاہیے کہ جج ہوتا ہے، وکیل ہوتا ہے، مجرم ہوتے ہیں اور گواہ ہوتے ہیں۔ تو اللہ کی عدالت میں جج اللہ ہے، کیسے؟ لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے تو ہے بادشاہت آسمانوں اور زمین کی۔
और लहू तुरजाउल उमूर, व इलल्लाहि तुरजाउल उमूर, और सारे मामलात उसी की तरफ लौटाए जाएंगे। तो फिर गवाह कौन हुआ? वो भी वही हुआ। कैसे हुआ? माँ को महीना माकूम तुम, वो तुम्हारे साथ होता है तुम जहां के भी होते हो। और वकील की जरूरत ही नहीं, क्योंकि किसी किस्म के सच्चे झूठे दलाइल की जरूरत नहीं केस को मजबूत करने के लिए या मुजरिम के फेवर में दलाइल को लाने के लिए। क्यों? क्योंकि वल्लाहु बिमा तामलून बसीर, जो तुम अमल करते हो अल्लाह ताला उसको खूब देखने वाला है। तो जब हर जुल्म, नाइंसाफी, आंसू उसके सामने पेश होंगे, तो तस्बीह क्या है कि वो हिसाब जरूर करेगा, वो इंसाफ करेगा। एक बात, और दूसरी तरफ अपनी जिद को छोड़ देना कि हम जुर्म की तरफ जाएं, या अपनी नफ्स परस्ती छोड़ देना भी तस्बीह होगी। तो पहली दफा आयत नंबर 2 में जब अल्लाह ताला ने फरमाया था ना कि लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, उसी के लिए बादशाहत जो कुछ आसमानों और जमीन की, तो साथ क्या फरमाया था? वह हुआ युहयी व युमीत, कि वो जिंदा करता है और वो मौत देता है। और इंसान के सारे आमाल, फैसले, मामलात इसी स्लॉट के दरमियान में है ना। कौन सा स्लॉट? जिंदगी और मौत का, इसी दरमियान में है। आयत नंबर 5 में जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, तो साथ में क्या कहा? व इलल्लाहि तुरजाउल उमूर, कि उस जब पहले कहा ना कि जो बादशाहत है वो उसी के लिए आसमान और जमीन की, तो साथ में क्या आयत नंबर 5 में कहा? कि उसी की तरफ सारे फैसले भी लौटाए जाएंगे। कौन से उमूर? वही जो पैदा होने से मरने तक एक इंसान ने किए। तो कुरान में एक जगह आता है, सूरत अनाम की आयत नंबर 94 है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द जीतुमूना फुरादा कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, और अलबत्ता बेशक आ गए ना तुम हमारे पास अकेले, जैसा कि हमने तुमको पहली बार तख्लीक किया था। यानी जहां से आए थे वहीं पे वापसी है। तो फिर क्या करना चाहिए हमें? इसका फैसला भी हमें जल्दी करने की जरूरत है। तो अभी हम देखेंगे कि क्योंकि आयत नंबर 2 में भी और 5 में, दोनों में लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, ये आयत रिपीट हुई, आयत का ये हिस्सा रिपीट हुआ। तो क्यों? इसका कंपैरिजन करके देखते हैं। वो आयत नंबर 2 तो हम पहले पढ़ चुके हैं। आयत नंबर 2 को मैं फिर से आपके सामने रखती हूँ। उसमें अल्लाह ताला की कुदरत थी, तख्लीक थी कि हयात और मौत का वो खालिक है। फिर अल्लाह की मुतलिक हाकमियत थी, कुदरत और कंट्रोल था। और आयत नंबर 5 जो भी हमने पढ़ी, तमाम मामलात उसी की तरफ लौटते हैं, क्योंकि वो कामिल इल्म रखता है, वो जो पीछे हमने पढ़ा और हमारे साथ होता है हर वक्त। तो यहाँ पे कुछ और बात की गई है। तो आयत नंबर 2 में जब अल्लाह ताला ने कहा लाहू मुल्को हम सिर्फ लाहू मुल्को समावाती वल अर्द के रेफरेंस से तकाबुल कर रहे हैं। आयत नंबर 2 में जब अल्लाह ताला ने ये फरमाया, तो वहां पे अल्लाह ताला ने इंसान का अकीदा या नजरिया दुरुस्त किया। तुम्हारी सोच क्या होनी चाहिए, यानी तौहीद की बेस पे, रबूबियत की बेस पे, कुदरत, जिंदगी और मौत की को लेकर। तो वहां पे क्या था? नजरिया दुरुस्त करो। और आयत नंबर जब 5 में अल्लाह ने ये बात की ना कि लहू मुल्कु समावाती वल वल अर्द, तो इसका मतलब है आप अपने तर्ज अमल की इस्लाह करो, जो काम तुम कर रहे हो उसकी इस्लाह करो। फिर आयत नंबर 2 में जब कहा कि जिंदगी और मौत अल्लाह के इख्तियार में है, यानी ये मानने की दावत थी ना कि मानो कि उसके इख्तियार में है। तो अगर तुम मानते हो, तो आयत नंबर 5 में क्या फरमाया? तो फिर मामलात सारे किसके सुपुर्द होंगे? तो आयत नंबर 2 कहती है, जब वो कहता है लाहुल मुल्क समावाती वल अर्द, की तैयारी कर लो। और आयत नंबर 5 बताती है कि तैयारी कर लो, तुम्हारा अंजाम बड़ा करीब है। फिर आयत नंबर 2 में ये था कि जिंदगी और मौत के दरमियान जो कुछ तुम करोगे, यानी तुम्हारे अमाल, उसका फैसला कब होगा? वो आयत नंबर 5 में बताया जा रहा है कि उसके फैसले और नताइज यहाँ पे आके निकलेंगे। तो, आयत नंबर 2 में बताया गया था कि अब, यानी वो है अब। और आयत नंबर 5 में बताया गया कि आखिरकार, यानी अब मान जाओ। फिर क्या होगा? आखिरकार मानने और ना मानने का अंजाम तो तुमने देखना ही है। फिर आयत नंबर 2 हमें बताती है कि मान लो, यानी वो मान लेना सिखाती है। और आयत नंबर 5 हमें बताती है कि छोड़ना कैसे है। यानी मान गए हो अब, तो छोड़ना भी सीखो। किसको? अपनी जिद को, अपनी अना को, और तस्बीह में शामिल हो जाओ। आयत नंबर 2 को देखिए, मैं दोबारा से उसका तर्जुमा आपके सामने रखती हूँ, वो जो हमने पढ़ी थी। लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, उसी के लिए बादशाहत आसमानों और जमीन की। युहयी व युमीत, वो जिंदा करता है, वो मौत देता है। वह हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज पर कुदरत रखता है। क्या हम इनकार करते हैं इस चीज का? नहीं, हम मानते हैं इस चीज को। तो आयत नंबर 2
को हम सब मानते हैं, लेकिन आयत नंबर 5 हमें नापती है कि हम कितना मानते हैं उसको। तो जिंदगी अल्लाह की बादशाही से शुरू होती है और उसी की बादशाही में ही खत्म होती है, सुभान अल्लाह। तो अब हमने ये भी देखना है कि मेरी जिंदगी के वो कौन से मामलात हैं जिनमें मैं अल्लाह के मालिक होने के बावजूद खुद संभाले बैठी। तो अल्लाह ताला जो है ना, वो, यानी आप देखिए कि इसमें तस्बीह की कैफियत हमने मुख्तलिफ अंदाज में और पढ़ी, और साथ में अल्लाह ताला की मजीद तारुफ के बारे में जाना। अल्लाह ताला तस्बीह के साथ हमें उस आखिरी दिन की तैयारी की भी तौफीक अता फरमाए, जिसको हम मानते तो हैं। अल्लाह ताला हमारी तर्ज अमल की भी इस्लाह करने में हमारी मदद करे। आमीन। आज का लेसन यहीं तक था, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। सुबहानकल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। एक रिफ्लेक्शन मैं आपके लिए भेजूंगी, और दूसरा काम तो आपको पता ही है कि हमने आयत नंबर 4 और 5 को याद करना है। तो अल्लाह ताला इसके लिए भी आपकी मदद करे। डिफरेंट स्ट्रेटजीज आप लगा सकते हैं इसको याद करने की। लेकिन जब हमारा ये सेशन खत्म होगा, तो हमारे पास एक सूरत होगी, हम जो हमारी सूरत की कहते हैं ना, सूराज की वोकेबलरी में इजाफा कर देगी, और हम अभी नमाजों में इंशाल्लाह फिर उसको तिलावत किया करेंगे। और जब हम एक नई सूरा अपनी नमाजों में लेकर आते हैं, तो इससे भी नमाज में तवज्जो मरकूज करने में अल्लाह ताला हमारी मदद करता है। अल्लाह ताला हम सब की मदद करे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।